बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी आला तरीन रज़िया के जजों के अहानत में रवैये वो सामने आए हैं एक दूसरे के लिए। ये वो लोग हैं जो निशाने मंजिल थे लेकिन क्या से क्या हो गए। पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया के दो सीनियर तरीन जजों की तरफ से एक और ख़त सामने आया है जिससे सुप्रीम कोर्ट के जजेस के दरमियान तकसीम मज़ीद वाज़ेह होती हुई नज़र आ रही है। ये ख़त क्या है? सरासर इल्ज़ामात का एक पलंदा है और उसमें चीफ़ जस्टिस साहब पर ऐसे भी इल्ज़ामात लगाए गए हैं जिससे ज़ाहिर होता है कि चीफ़ जस्टिस ने ना सिर्फ तौहीन अदालत की है बल्कि वो अपने कोड ऑफ कंडक्ट की भी खिलाफ वर्जी करते हुए नज़र आ रहे हैं। अब इस ख़त पर नज़र डालते हैं। मिस्टर जस्टिस काजी फाइज़ और जस्टिस तारक मसूद ने जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन जस्टिस उमर अता बंदयाल और दीगर अरकान के नाम ख़त लिखा है। उसमें बयान किया गया है कि नए साल के आगाज़ की तकरीब में चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदयाल के ख़िताब ने हमें मायूस किया है। तकरीब के वक़ार के तहफ़्फ़ुज़ की खातिर हम दोनों इनके ख़िताब के दौरान खामोश रहे, लेकिन हमारी खामोशी को गलत मफ़हूम पहनाते हुए हमारी रज़ामंदी से ताबीर ना किया जाए। दोनों फाज़िल जजों की जानिब से जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन चीफ़ जस्टिस उमर अता बंदयाल, अरकान जस्टिस एजाज़ुल हसन, जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस रिटायर्ड सरमद जमाल उस्मानी, वफाकी वज़ीर कानून व इंसाफ आज़म नज़ीर तारड़, अटार्नी जनरल औशतर औसाफ अली और पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे अख्तर हुसैन एडवोकेट के नाम लिखे गए। ख़त में कहा गया कि हमने हमेशा कोशिश की है कि गैर ज़रूरी तनाज़ात से गुरेज़ करें और कौम के सामने सुप्रीम कोर्ट को एक वहदत की सूरत में पेश करें। ताहम 12 सितंबर 2022 को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के नए अदालती साल की इफ्तिताही तकरीब के मौके पर उमर अता बंदयाल के ख़िताब ने हमें शशदर और नहायत मायूस कर दिया। इस तकरीब का मकसद, जैसा कि चीफ़ जस्टिस साहब ने बयान किया, ये था कि हम अपनी तरजीहात का तयन करें और अगले अदालती साल के लिए तसव्वुर वाज़े करें। लेकिन चीफ़ जस्टिस ने इसके अलावा भी बहुत कुछ कहा। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसलों का दिफा किया और उसके फ़ैसलों पर की जाने वाली तनकीद का जवाब दिया। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से एक तरफ़ा तौर पर बात की गई है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट तन्हा चीफ़ जस्टिस पर मुश्तमिल नहीं है बल्कि इसमें सुप्रीम कोर्ट के तमाम जज शामिल हैं। फाजिल जजों ने ख़त में कहा है कि चीफ़ जस्टिस ने ज़ेर समात मुकदमात पर तबसरा किया जो नहायत परेशान कुन था। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन और उसके मौजूदा और मुतअद्दिद साबिक़ ओहदेदारों के बारे में गैर ज़रूरी और अहानत अमेज़ बातें की और उन पर सियासी पार्टी बाजी का इल्ज़ाम लगाया, क्योंकि उनकी जानिब से मज़कूरा मुकदमा में फुल कोर्ट बेंच की तश्कील की दरख्वास्त दायर की गई थी। चूँकि सुप्रीम कोर्ट ने उनकी दरख्वास्त मुस्तरद कर दी थी तो चीफ़ जस्टिस उनकी अहानत और उनकी तरफ मुहरक़ात की निस्बत बात नहीं कर सकते थे। अदालत ने जो कुछ किया या इससे जवाब देने के लिए चीफ़ जस्टिस ने मज़ीद कहा, इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी कि इस दरख्वास्त के लिए कोई कानूनी बुनियाद नहीं थी। फाजिल जजों ने लिखा कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का आइन सुप्रीम कोर्ट से तकाज़ा करता है कि वो फ़ैसले दे, लेकिन जो अमर सबसे ज़्यादा नामुनासिब और गैर माकूल था वो पाकिस्तान के काम और फ़ैसलों का ज़िक्र करना था। आइन के तहत जुडिशल कमीशन एक अलग और ख़ुद मुख्तार अदारा है। चीफ़ जस्टिस ने कहा कि जुडिशल कमीशन ने अपने चेयरमैन की जानिब से तजवीज़ किए गए उम्मीदवारों की मंजूरी नहीं दी और उन्होंने वफाकी हुकूमत के नुमाइंदों, वफाकी वज़ीर कानून और अटार्नी जनरल पर इल्ज़ाम रखा और नाराज़गी का इजहार किया। किसी भी सूरत में जुडिशल कमीशन के चेयरमैन को ये नहीं कहना चाहिए था जो कहा गया। चीफ़ जस्टिस कमीशन के चेयरमैन हैं, इसलिए उसके फ़ैसलों की तामील की ज़िम्मेदारी
دوسروں سے زیادہ ان پر آتی ہے۔ جوڈیشل کمیشن کے تمام اراکین بشمول چیئرمین برابر ہیں اور چیف جسٹس کی ذمہ داری صرف اس کے اجلاس کی سربراہی کرنا ہے۔ کمیشن نے 28 جولائی کو چیف جسٹس کے نامزد 5 امیدواروں کی نامزدگی کی منظوری نہیں دی تھی۔ یہ چیف جسٹس کو زیب نہیں دیتا کہ وہ کمیشن کے ارکان پر حملہ کریں، اور وہ بھی عوام کے سامنے، اور صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے ان کے امیدواروں کی تائید نہیں کی۔ فاضل ججوں نے لکھا کہ چیف جسٹس نے خود کہا کہ آئینی اداروں کو کسی صورت بھی مجروح ان کے احکامات کی خلاف ورزی اور ان پر حملہ کرنا نہیں چاہیے، لیکن چیف جسٹس نے کمیشن کے اکثریتی فیصلے کو تسلیم نہ کر کے خود ہی خلاف ورزی کر دی۔ ناظرین یہاں پہ رکیے، اگر چیف جسٹس صاحب نے یہ خلاف ورزی کی ہے تو کیا وہ توہین عدالت کے مرتکب ہوئے یا پھر کوڈ آف کنڈکٹ کی خلاف ورزی کے؟ آگے چلیے، خط میں مزید کہا گیا ہے چیف جسٹس نے جو کہا ہے وہ ریکارڈ کے خلاف بھی تھا، جیسا کہ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس کے بغیر اجازت جاری کیے گئے آڈیو سے بھی معلوم ہوتا ہے۔ فاضل ججوں نے واضح کیا کہ جوڈیشل کمیشن کے 4 اراکین نے چیف جسٹس کے نامزد امیدواروں کی حمایت نہیں کی تھی، اس لیے اجلاس کو پہلے سے طے شدہ کہنا اور ملتوی کیے جانے کا تاثر دینا بھی غلط ہے۔ جب جوڈیشل کمیشن کے چیئرمین اپنا ہدف حاصل کرنے میں کامیاب نہ ہوئے تو اجلاس درمیان میں ہی چھوڑ کر چلے گئے۔ آئین لازم کرتا ہے کہ جوڈیشل کمیشن کے کل اراکین کی اکثریت سے اعلیٰ عدلیہ میں نئے جج مقرر کیے جائیں۔ 1/3 سے زیادہ سپریم کورٹ خالی پڑی ہے، اسے معذور نہیں چھوڑا جا سکتا۔ تقریب کے وقار کے تحفظ کی خاطر ہم دونوں چیف جسٹس کے خطاب کے دوران خاموش رہے، لیکن ہماری خاموشی کو غلط مفہوم پہناتے ہوئے ہماری رضامندی سے تعبیر نہ کیا جائے۔ جسٹس سردار طارق اور جسٹس قاضی فائز صاحب ایک پیج پر باہمی اعتماد کی معراج پر نظر آتے ہیں۔ قارئین، ناظرین، یہاں پہ یہ بھی ذرا سوچئے، ایسا ہمیشہ سے نہیں ہے۔ قاضی صاحب کے خلاف سپریم کورٹ میں کیس چلا، سردار صاحب بھی بینچ کا حصہ تھے۔ ان پر قاضی فائز صاحب نے اعتراض کیا تھا کہ میرے ہٹ جانے سے یہ اپنی ٹرن سے پہلے چیف جسٹس بن جائیں گے۔ یہ سن کر سردار صاحب جزبز ہوئے تھے، لیکن بینچ سے الگ ہو گئے۔ اب آئیے اس خطاب کی طرف جس سے نالاں ہو کر فاضل جج صاحبان نے غم و غصے کا اظہار کیا، جو خط سے ظاہر ہے۔ ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری کی رولنگ قرار دینے پر سیاسی جماعتوں نے سخت رد عمل دیا۔ یہ جناب عمر عطا بندیال صاحب کہہ رہے ہیں اس فیصلے میں، اس تقریر میں جس کا فاضل ججوں کی طرف سے ذکر کیا گیا ہے۔ عمر عطا بندیال صاحب اس تقریر میں مزید کہتے ہیں، سیاسی جماعتوں کے سخت رد عمل کے باوجود تحمل کا مظاہرہ کیا۔ اس مقدمے میں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا کردار بھی جانبدارانہ تھا۔ سپریم کورٹ نے ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی کی رولنگ کا فیصلہ 3 دن میں سنایا۔ سابق ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری کی رولنگ پر ججز کی مشاورت سے از خود نوٹس لیا تھا۔ ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے خلاف 5 دن سماعت کر کے رولنگ کو غیر آئینی قرار دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے انتخاب کے مقدمے کا فیصلہ میرٹ پر ہوا۔ اس مقدمے میں وفاق نے فل کورٹ بنانے کی استدعا کی، جو قانون کے مطابق نہیں تھی۔ اس مقدمے کے فیصلے کا رد عمل ججز کی تقرری کے لیے منعقدہ اجلاس میں سامنے آیا۔ جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں 5 اہم اور قابل ججز کو نامزد کیا گیا تھا۔ نامزدگی کے حق میں 6 کے مقابلے میں 4 ووٹ آئے۔ وفاق نے وزیر اعلیٰ پنجاب کے مقدمے پر رد عمل جوڈیشل کمیشن میں دیا۔ کیا یہ رد عمل عدلیہ کے احترام کے زمرے میں؟ ناظرین، آپ نے دونوں طرف کا موقف سن لیا۔ 2 سینئر موسٹ ججز اپنے چیف جسٹس کے بارے میں جو کچھ کہہ رہے ہیں اس سے یہی تاثر قائم ہوتا ہے کہ چیف جسٹس صاحب توہین عدالت کے بھی مرتکب ہوئے ہیں اور کوڈ آف کنڈکٹ کی بھی ان کی طرف سے خلاف ورزی کی گئی ہے۔ کیا جسٹس بندیال کو ایک اور سجاد علی شاہ بنا دیا جائے گا؟ ان 2 ججز کی ڈوریاں کون ہلا رہا ہے؟
बंदयाल साहब से किसको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ है? सज्जाद अली शाह को बाहर निकालने में कौन लोग मुलव्वस थे? वही हुक्मरान आज हैं, वही मंजरनामा बना हुआ है। लेकिन आज 90 की दहाई नहीं है। उमर आता बंदयाल के ख़िलाफ़ हुकूमत कौन सी है, ये भी ज़रा गौर करें, जिसकी अपनी जड़ें ज़मीन में नहीं हैं, पानी में हैं और अपसाइड डाउन भी हैं। उमर आता बंदयाल से इंतकाम लेते लेते कहीं इनका अपना ही घुट ना भरा जाए। आगे आगे देखिए होता है क्या। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।